सदर के नहले पर हुकूमत का दहला। अदालती इस्लाहात बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से मंजूर करा लिया। सदर को मंजूरी के लिए दोबारा भिजवाया जाएगा। आरिफ अलवी के दस्तखत न करने पर बिल 10 रोज बाद कानून बन जाएगा। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ बोले, सदर अपनी आईनी जिम्मेदारियां पूरी करें, किसी सियासी जमात के रुकन न बने। पीटीआई सेनेटर्स का एहतजाज, बिल की कॉपियां फाड़ दी। पंजाब में इलेक्शन कराने के पैसे इलेक्शन कमीशन को न मिल सके। हुकूमत को 21 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन को देने थे, लेकिन ये रकम इलेक्शन कमीशन को न मिल सकी। हुकूमत ने पैसे देने पर असेंबली से राय मांग ली। इलेक्शन अखराजात बिल कौमी असेंबली को भेज दिया गया। स्पीकर ने कायमा कमेटी के सपुर्द कर दिया। कौमी असेंबली का इजलास अब अगली जुमेरात को होगा। मुल्क में इलेक्शन का मुनक्किद होना एक आईनी जिम्मेदारी है जनाब स्पीकर, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि कौमी और तमाम सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात एक ही वक्त में निगरान हुकूमतों के ज़ेरे एहतमाम कराए जाएँ। इससे अखराजात की मद में बचत की जा सकती है। पीटीआई ने एक बाकायदा मुनज़्ज़म साजिश के ज़रिए आईनी व कानूनी बहरान पैदा करने की कोशिश की है। मुल्क में पूरे मुल्क में इलेक्शन एक ही दिन कराए जाएं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में करारदाद मंजूर। वज़ीर ख़ज़ाना इसाक डार कहते हैं, एक ही दिन में इंतखाबात से अखराजात की बचत होगी। पीटीआई की पूरी कोशिश है मुल्क दिवालिया हो जाए। ये अनासिर मुल्क को दिवालिया नहीं कर सके, लेकिन आईनी बहरान पैदा करने में कामयाब हो गए। हुकूमत का हर साल 10 अप्रैल को यौम दस्तूर मनाने का ऐलान। आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली पर करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर। अवाम का रोशन मुस्तकबिल यकीनी बनाने, उसके असूलों की बालादस्ती के लिए मिलकर काम करने का अहद। स्पीकर राजा परवेज अशरफ का शहीद भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की कुर्बानियों का जज्बाती अंदाज में तस्करा। जेल की काल कोठरी से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी साहबजादी को खत लिखा, जिसमें तहरीर किया, याद रखना फलसफा बेबस और मजबूर इंसानों की भूख से जन्म लेता है, सो उनसे अपना रिश्ता मजबूत रखना जिनका कोई पुरसान हाल नहीं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने वफा का ये रिश्ता निभाते हुए तख्ता-ए-दार को चूम लिया और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इसी रिश्ते की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी। We can request the Prime Minister for a dialogue with the opposition, with anybody he wants to, but they have to come to him. He is the Prime Minister. They can't come to me. It's like I am nobody. The government of its time, led by the Prime Minister, is the only valid authority to do a dialogue with them. अपोजिशन मुज़ाकरात चाहती है तो शहबाज शरीफ से बात करे। हमने नहीं कहा था बॉयकॉट करो या इस्तीफे दो। मुज़ाकरात के लिए शराइत न रखी जाएं। साबिक सदर आसिफ जरदारी का पीटीआई को जवाब। आईने पाकिस्तान की गोल्डन जुबली की तकरीब से खिताब। कहा, किसी को आइन से खिलवाड़ करने की इजाज़त नहीं देंगे। पाकिस्तान को बनाने वाले हम हैं और बचाना भी हमारा फर्ज है। मैं अपने इदारे की तरफ से ये कहना चाहता हूँ कि हम भी आइन के मुहाफ़िज़ हैं। जो सियासी बातें इधर की गई, मेरा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं। हम कभी कभी दुश्मनों से इतनी नफ़रतें नहीं करते हैं जितनी एक दूसरों से करते हैं। हमारा काम ये है कि जल्द फैसले करें आइन और कानून के मुताबिक। आईने पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। अपनी गलतियों और नादानियों से सीख कर ही आगे बढ़ा जा सकता है। ऐवान में होने वाली सियासी बातों से मुत्तफिक नहीं हूँ। जस्टिस काजी फाइज ईसा का पार्लियामेंट हाउस में दस्तूर कन्वेंशन से खिताब। कहा, हम दुश्मनों से इतनी नफरत नहीं करते जितनी एक दूसरे से करते हैं। वज़ीर आज़म ने 10 अप्रैल को यौम आइन करार देकर एहसन इक़दाम किया। समझे थे अदम एतमाद हो गया, साजिश खत्म, लेकिन साजिश आज भी चल रही है। साजिश में मुलव्वस लोग आज भी अदलिया में मौजूद हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का खिताब। बोले, हमने 1, 2 नहीं 3 आमिरों को भगाया है। आमिर ने नफरत इंतकाम की सियासत का बोझ डाला, जिसका आज तक मुकाबला कर रहे हैं। आईनी बहरान चल रहा है। चीफ जस्टिस और 7 दूसरे जजेस अपने केस को अक्सरियत में साबित करना चाहते हैं।
الیکشن کمیشن نے انتخابی نتائج کے اعلان اور پول ڈے کی تاریخ آگے بڑھانے کا اختیار مانگ لیا۔ الیکشن کمیشن نے چیئرمین سینیٹ، اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری کو خط لکھ دیا۔ الیکشن ایکٹ کے سیکشن 57(1) اور 58 میں ترمیم کی تجویز، کہا اختیار پہلے الیکشن کمیشن کے پاس ہی تھا، 1985 ضیاء مارشل لاء کے دور میں واپس دے لیا گیا۔ کراچی اور حیدرآباد میں ضمنی بلدیاتی انتخابات کی تاریخ آگے ہو گئی۔ انتخابات اب 18 اپریل کے بجائے 7 مئی کو ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ رمضان کے باعث امیدواروں نے انتخابات کی تاریخ بڑھانے کی درخواست کی تھی۔ چیف جسٹس سمیت 4 ججز کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایت دائر۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن کے نام شامل۔ جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف بھی ایک اور شکایت دائر کی گئی۔ درخواست گزار سلمان ڈوگر ایڈوکیٹ کی 4 ججز کو عہدے سے ہٹانے کی استدعا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کیوریٹو ریویو واپس لینے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ اٹارنی جنرل منصور اوان کی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے چیمبر میں پیشی۔ جسٹس قاضی فائز کے خلاف صدارتی ریفرنس پر نظر ثانی درخواستیں 26 اپریل 2021 کو خارج ہوئیں۔ حکومت نے وفاقی کابینہ سے منظوری کے بعد ریویو واپس لینے کی درخواست دائر کی۔ پی ٹی آئی نے نظر ثانی درخواستیں خارج ہونے کے خلاف کیوریٹو ریویو دائر کر رکھا تھا۔ لاہور میں روڈا شہریوں کو بہترین طرز زندگی فراہم کرنے کے لیے کوشاں۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا ماحولیاتی سروے کا پہلا ڈرافٹ مکمل۔ روڈا انڈسٹریل زون میں 550 کے قریب انڈسٹری میں سے ایک کے پاس بھی ای پی اے کی NOC موجود نہیں۔ انڈسٹری کو ماحول دوست بنانے کے لیے اقدامات جاری۔ تمام انڈسٹری، ماحولیاتی اثرات، زیر زمین پانی کا استعمال، سیوریج اور انفراسٹرکچر کا جائزہ لیا گیا۔ منافع خور اور ذخیرہ اندوز پھر سرگرم۔ لاہور کے اوپن مارکیٹ میں چینی 125 روپے کلو ہو گئی۔ برانڈڈ پیکنگ والی چینی کی قیمت میں 15 روپے کا اضافہ، قیمت 130 سے بڑھ کر 145 روپے تک جا پہنچی۔ چینی کی قیمتیں بڑھنے پر شہری پریشان۔ عید قریب آتے ہی بازاروں میں رش بڑھ گیا۔ خواتین کپڑوں کے ساتھ میچنگ اشیاء خریدنے میں مصروف۔ بچوں کے لیے ریڈی میڈ کپڑوں اور بچیوں کے لیے جیولری کی خریداری۔ دکانداروں کے ہوش اڑا دینے والے دام، غریب قیمتیں سن کر پریشان۔ پاکستان ایشیا کپ کی میزبانی سے دستبردار نہیں ہوگا، پی سی بی کا 2 ٹوک موقف۔ نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ ایشیا کپ کی میزبانی کے لیے جو فیصلہ ہوگا اس کے اثرات ورلڈ کپ پر بھی پڑیں گے۔ اگر بھارت میچ تیسرے ملک میں کھیلا تو یہی ماڈل ورلڈ کپ میں پاکستان کے لیے بھی ہوگا۔ حکومت کا نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کو فل پروف سیکیورٹی فراہم کرنے کا فیصلہ، کابینہ نے فوج اور رینجرز کی تعیناتی کی منظوری دے دی۔